दोस्तों, बुक रिव्यू नंबर 4 के तहत उर्दू डायरेक्टरेट, महकमा काबीना सेक्रेटेरिएट, बिहार सरकार के सहमाई रिसाला भाषा संगम के दस्तावेजी प्रवेश शाहिदी नंबर जिल 21 जुलाई 2014 था मार्च 2015 का चश्मकुशा तारुफ पेश किया जा रहा है। दोस्तों, तो आज मैं प्रवेश शाहिदी नंबर पर गुफ्तगू करने जा रहा हूँ। उसके खट्टे मीठे तजुर्बे भी बयान करूँगा। सबसे पहले प्रवेश शाहिदी नंबर का कवर पेज आपको दिखा दूँ। कवर पेज, उसका बैक कवर। दोस्तों, जब मैं सरकारी मुलाजमत से मुंसलिक था, ऐसा उर्दू प्रेमी ऑफिसर आया जिसे उर्दू डायरेक्टरेट के डायरेक्टर का इजाफी चार्ज मिला। उनका नाम अजय कुमार द्विवेदी। आपके रूबरू हैं पुरवकार शख्सियत अजय कुमार द्विवेदी। अफसरान आला ही नहीं बल्कि वजीर आला भी इनकी गैर मामूली इंतजामी सलाहियतों के मद्दाह रहे हैं। ऐसे थे अजय कुमार द्विवेदी। ये इत्तफाक कहिए या उर्दू के हक में एक ऐसे मुहिब का उर्दू डायरेक्टर बनाया जाना कहिए जो उर्दू के लिए बेपनाह मोहब्बत रखने के साथ साथ उर्दू की बका की भी फिक्र करता था। मेरी हैसियत राजभाषा पदाधिकारी की थी और वो डायरेक्टर उर्दू के एडिशनल सेक्रेटरी के ओहदे पर कैबिनेट डिपार्टमेंट में। उन्होंने मुझे बुलाकर कहा कि शाहिद साहब, मैं चंद दिनों के लिए आया हूँ, चाहता हूँ कि मैं उर्दू वालों के लिए कुछ ऐसा काम कर जाऊं जिससे मुझे लगे कि मैं डायरेक्टर उर्दू बना तो मैंने काम भी किया। आप चाहते हैं पद भी सृजित किए जाएं, उर्दू का रिसाला भी निकले, उर्दू मुलाजमीन का प्रमोशन भी हो, कंफर्मेशन भी हो। तो इस जज्बे से आप काम करना चाहते हैं, मैं दोनों हाथ से आपको सपोर्ट करूंगा। बहुत खुश हुए और कहा कि आप भाषा संगम को आप एडिट कीजिए। बंधे हाथ का एडिटर मैं नहीं बनूंगा। हाँ, अगर आप मेरे हाथ खुले रखेंगे तो मैं आपको वो तोहफा दूंगा जो आपके नाम के साथ मंसूब रहेगा। डिपार्टमेंट में जब कभी भी उर्दू की तरक्की की बात होगी तो अजय कुमार द्विवेदी का भी नाम लिया जाएगा, मुहिब उर्दू के तौर पर, एक अच्छे डायरेक्टर के तौर पर, ईमानदार डायरेक्टर के तौर पर। लिहाजा उन्होंने मुझे फ्री हैंड दिया। तो मैंने पहला जो तोहफा दिया, फिराक गोरखपुरी का गोशा निकाला। यह है फ्री हैंड का पहला तोहफा, फिराक गोरखपुरी का गोशा, और इसका सरवर्क और बैक कवर। अदबी हलकों ने इसकी खूब पजराई की। लिहाजा मैंने कहा, सर, अब एक बड़ा कदम मैं रखना चाहता हूं, आपकी इजाज़त चाहिए। क्या करना चाहते हैं? तो मैंने कहा कि एक प्रवेश शाहिदी नंबर निकालूं। उन्होंने कहा कि देखिए शाहिद साहब, आप फ्री हैंड हैं तो फिर मुझसे पूछते क्यों हैं, आप निकालें। तो हमने उनका आशीर्वाद प्राप्त किया और अपने प्रिंसिपल सेक्रेटरी और मुदीर आला जनाब ब्रजेश महरपरा और इज्जत माब वजीर आला नीतीश कुमार, जिन्होंने गोशाए फिराक गोरखपुरी का इजरा किया, का भी मैं शुक्रगुजार हूँ। मुख्यमंत्री ने उसका लोकार्पण किया था, उसका इजरा किया था, कि बहुत तारीफ की थी सेक्रेटरी साहब की। तो वो और भी खुश थे। कहा नहीं, आप निकालिए, मेरा सपोर्ट रहेगा। एक जुनून मेरे अंदर समाया और मैंने सोचा एक दस्तावेजी प्रवेश शाहिदी नंबर निकालूं। मैं अपने काम में लग गया और ये काम मैं दफ्तर में नहीं करता था बल्कि ऐशगाह पर की तरतीब में लग गए और हिंदुस्तान के अहम लिखने वालों से मैंने राब्ता किया। प्रवेश शाहिदी साहब की अहलिया जो बहुत बीमार थी, मैं उनसे मिलने चला गया। ये बहुत दुआएं दी, बंगला में बोल रही थी। मैंने उनके जज्बात की कदर की और पूरी कोशिश की। उनकी बेटी से भी मैंने एक
मजमून लिखवाया, उन्होंने अंग्रेज़ी में दिया, उसका तर्जुमा मैंने करवाया। शाहिदी नंबर है जिसे उर्दू डायरेक्टरेट के ज़रिए शाया किया गया है और इसकी कीमत नहीं। राजभाषा पत्रिका जो हिंदी में है उसकी भी कोई कीमत नहीं थी, इसलिए इसकी भी कोई कीमत नहीं है। कीमत ना होना ये भी जाहिर करता है कि इसकी कीमत लगाई नहीं जा सकती। दीप जलाते हुए अजय कुमार द्विवेदी को भी आप देख सकते हैं। सरकारी रसालों में एक मजबूरी ये होती है कि ओहदे के मुताबिक उनकी जगह होती है। सेक्रेटरी थे, उनका भी नाम जाना चाहिए था, इसलिए उन्हें मुदीर आला बनाया गया, जबकि उर्दू में नहीं थे। जो मुदीर इंतज़ामी थे, यानी इस रसाले के तरतीब के वक्त अजय कुमार द्विवेदी थे। नंबर को दिसंबर 2014 को प्रेस के हवाले किया जा चुका था। जनाब इम्तियाज़ अहमद करीमी ने जनवरी 2015 को ज्वाइन किया और प्रेस से मसौदे को मंगाकर अपना नाम शामिल करवाया। मुआविन के नाम से गुलाम रसूल कुरैशी UDC इनका नाम डाला गया। कंपोजिंग करने वाले हैं, डाटा एंट्री ऑपरेटर थे मोहम्मद यहया फ़हीम। मुलाकात को आप पढ़ नहीं पाएंगे, तो हम चाहते हैं कि आपको पहले मशमूलात से वाकिफ़ करा दें। बी प्रधान साहब, इन्होंने मुदीर आला का सफ़ा पेश किया। इम्तियाज़ अहमद करीमी साहब ने मुदीर इंतज़ामी का सफ़ा लिया और मुदीर का सफ़ा मेरे हिस्से में आया। उसके बाद मैंने गिरामी नामे को रखा। गिरामी नामे वो हैं जो फ़िराद गोरखपुरी गोशा के सिलसिले में बड़े बड़े लोगों ने अपने तासुरात भेजे थे। मैंने इसमें कई अनुमानात लगाए। मेरे अदारियों को इंफॉर्मेशन की हद तक अप्रूव किया गया। बाद मैंने उन्वान लगाया ख़त्म सफ़र के बाद, और इसके तहत परवेज़ शाहिदी का नस्बनामा, ये उनके भांजे इश्तियाक यूसुफ से मैंने लिखवाया। चूँकि उनकी माँ हयात से थी, मैं उनसे भी जाकर मिला। इश्तियाक यूसुफ ने बेहतरीन नस्बनामा पेश किया है। उसके बाद परवेज़ शाहिदी की कहानी तस्वीर की ज़बानी, मैंने परवेज़ शाहिदी साहब की तस्वीरों को जमा किया और एक ऐसी कोशिश की कि उसे भी इस तरह से सजाऊं कि वो भी एक सफ़र लगे। मैंने अपना नाम नहीं डाला। डॉक्टर मोहसिन रज़ा रिज़वी, ये मैंने उनसे परवेज़ शाहिदी ज़िंदगी नामा, परवेज़ शाहिदी का खाका लिखवाया। मैं बेगम शाहिदी से मिलने गया था तो मेरे साथ बड़ी चालबाजी से उर्दू मुतरज्जिम ये कहता हुआ साथ हो लिया कि मैं भी अपनी बहन के यहाँ जाऊँगा। अली मुकाम मोहम्मद असलम आपके रूबरू हैं। लेकिन जब डायरेक्टर बदले, मेरी तहरीर हमने बेगम परवेज़ शाहिदी से मुलाकात की, इस पर डॉक्टर असलम जावेदा उर्दू अनुवादक काबिज हो गए। मंजूर नज़र होने के लिए बहुत कुछ खोना भी पड़ता है। दोस्तों, मैंने अगले उन्वान के तहत जिन चीज़ों को शामिल किया है उसका उन्वान है नज़र लगाए गोता क्या। ये सब इख्तराई जुमले हैं। इसके तहत प्रोफेसर डॉक्टर कलीम अहमद आजिज़ साहब, मेरे उस्ताद मोहतरम, उनसे मैंने परवेज़ शाहिदी मेरी यादों के गुलशन में बेहतरीन मजमून मैंने लिखवाया। अनीस रफ़ी साहब, जो मेरे रिश्ते में नाना भी लगते हैं, मैंने कहा कि आपको लिखना ही लिखना है। आप परवेज़ शाहिदी के शागिर्दों में रहे, आपने परवेज़ शाहिदी को देखा है। उन्होंने एक बहुत ही खूबसूरत मजमून लिखा। अल्लाह उनकी मग़फ़िरत फरमाए। अभी उनका इंतकाल हुआ है। परवेज़ शाहिदी शख्स और शायर, ये अख्तर जावेद साहब का है। कलकत्ते के अख्तर जावेद साहब बेहद मुखलिस इंसान, वो भी अब इस दुनिया में नहीं रहे, अल्लाह उनकी मग़फ़िरत फरमाए। मेरे महबूब शौहर, मैंने उनकी अहलिया फ़ज़ीलतुन निसा का एक मजमून शामिल किया और उनकी बेटी मन्नान समीना का जिक्र उनकी शायरी में है।
میں نے اشتیاق یوسف کے توسط سے بہت دباؤ بنا کر کہا کہ آپ لکھیے. انہوں نے کہا میں انگریزی میں لکھ سکتی ہوں. ہم نے کہا کہ آپ جس بھاشا میں بھی دنیا کی چاہیں گے آپ لکھیں, چونکہ آپ کے والد ہیں, یہ نمبر آپ کے والد کا نکل رہا ہے, اس لیے والدہ اور آپ کی چیزیں اس میں ہونی چاہیے. ڈاکٹر نعیم انیس جو میرے دوست فضیلت صاحبہ تک ملانے والے تھے, کہا کہ انیس بھائی ان کی بیٹی کا آپ ترجمہ کر دیجئے. دونوں کی تصویریں ڈالی, انیس صاحب کی اور سمینہ کی. میں نے سمینہ سے ملنے کی کوشش کی تھی, میں آرا بھی گیا تھا, ایک شادی کی تقریب میں آئی تھی, لیکن وہ نہیں ملی. میں دن بھر آرا میں موجود رہا, اشتیاق یوسف کے یہاں کھانا کھایا, ان کی ماں سے دعائیں لی. پہلا عنوان ہے کہ آئینہ اتھاہ ہے. اس عنوان کے تحت میں نے مشاہیر ادب میں بنیادی طور پر بڑا سخت مدیر رہا ہوں. دیکھیے میں نے کیسے کیسے لوگوں کو شامل کیا ہے اور کس کس طرح سے میں نے ان سے مضمون حاصل کیے ہیں, کتنے فون کیے ہیں. بہت سارے لوگوں نے کہا کہ شاید میں نہیں کر پاؤں گا, میں نہیں لکھ پاؤں گا. میں نے کہا کہ آپ کا صفحہ میں خالی رکھوں گا اور آپ کا نام رہے گا, آپ کی تصویر رہے گی اور ایک ایڈیٹوریل نوٹ رہے گا کہ میں نے بہت کوشش کی لیکن موصوف نے اپنا مضمون نہیں بھیجا. بہت سارے دوست اس لیے مجبور ہو کر بھی انہوں نے لکھا اور بہت خوب لکھا, مجھے شاباشی بھی دی, شاید تم نے مجھ سے لکھوا لیا. اور آپ دیکھیں کہ یہ مشاہیر ادب کس پائے کے ہیں. پہلا مضمون ہے پرویز شاہدی کی شاعری کی عصری معنویت. یہ ہے پروفیسر علیم اللہ حالی. میں اعتراف کر لوں, چونکہ یہ ویڈیو دستاویزی ہوگا, میں نہیں رہوں گا, سارے لوگ نہیں رہے, لیکن یہ سچ جان لیجئے کہ مجھے پروفیسر علیم اللہ حالی صاحب نے ہی مشورہ دیا تھا کہ ایک مسلم نیم کا نکالو اور وہ بھی شاعر ہو. فراق گورکھپوری کا بہت اچھا رہا, تو ہم نے کہا بتائیے کس کا نکالوں. تو انہوں نے کہا پرویز شاہدی کا نکالو, وہ بہار کا ہے اور بنگال والے اسے اپنا سمجھتے ہیں. تو ہم بولا کہ جو بڑا ہوتا ہے اس کو پوری دنیا اپنا سمجھتی ہے, اپنا فرض پورا کروں گا. بیمار ہیں, اللہ انہیں صحت یاب رکھے. دوسرا مضمون پروفیسر سید حسن عباس BHU. یہ کھوجی ہیں, بہت محنت سے کام کرتے ہیں, ادب کے کاموں میں لگے رہتے ہیں. ان کی لائبریری کو دیکھا ہوں. پرویز شاہدی کے ایک شاگرد مختار الدین پر بہترین تحقیقی مضمون فراہم کیا. پروفیسر علی احمد فاطمی کو کون نہیں جانتا اردو ادب میں, کوئی خوشامد نہیں کروائی. کہا کہ شاید تم اتنا بڑا کام کر رہے ہو, اس میں تو میرا فرض بنتا ہے, میں مضمون دوں گا. اور فوراً سے پیشتر انہوں نے اپنا مضمون خود شناسی اور انسان شناسی کا شاعر مہیا کرایا. ڈاکٹر احسان اشرف صاحب سے پرویز شاہدی شخصیت اور شاعری پر لکھوایا. پروفیسر قدوس جاوید ابھی حیات سے ہیں, چاہیں ان سے پوچھ سکتے ہیں, بہت علیل تھے. میں نے کہا قدوس بھائی آپ بہاری ہیں, بھلے آپ جموں میں جا کر جم گئے, آپ کو بہار کا حق ادا کرنا ہے. تو میں تو بیمار ہوں. ہم نے کہا کہ میں دعا کر رہا ہوں کہ آپ اچھے ہو جائیں اور آپ کا مضمون آنا چاہیے. میں مسلسل ان کی خیریت دریافت کرتا تھا, مضمون لکھنے کے لیے نہیں کہتا تھا. سمجھ گئے کہ مضمون لکھے بغیر یہ سلسلہ ختم نہیں ہوگا. بالآخر انہوں نے اپنا مضمون بھیجا. پرویز شاہدی ایک عہد ساز شخصیت. معصوم کاظمی کو کون نہیں جانتا ہے. ادب میں ان کا مقام محترم بھی ہے, منفرد بھی ہے. ابھی حیات سے ہیں ماشاءاللہ, اللہ ان کی عمر دراز کرے. انہوں نے کہا شاہد میں ضرور لکھوں گا لیکن وقت لگے گا. میں نے کہا آپ کو وقت دوں گا لیکن آپ سے مقالہ لوں گا. انہوں نے اپنا وعدہ پورا کیا. پرویز شاہدی کی شاعری کا سماجی, سیاسی
اور بہت لمبا عنوان رکھا تھا. پروفیسر قمر جہاں بھاگلپور اب اس دنیا میں نہیں رہی تو انہوں نے پرویز شاہدی شاعر حیات مضمون دیا. این کالج کے پروفیسر منظر اعزاز کو کون نہیں جانتا ہے ادب کی دنیا میں. اللہ ان کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا کرے. جنونی قسم کے لکھنے والے, بہت ہی محبت کرنے والے, معمولی لوگوں پر بھی لکھنے والے. انہوں نے دیا جمال وطن کا پیکر نگار پرویز شاہدی. پروفیسر ظفر حبیب اپنا پرمغز مضمون پرویز شاہدی ایک شاعر گمگستہ مجھے مہیا کرایا. پروفیسر توقیر عالم صاحب نے پرویز شاہدی پر ایک نظر, بہت اچھا مضمون ہے, انہوں نے بھیجا. ابوذر ہاشمی صاحب کلکتے میں ان سے ملا, میری ضیافت کے ساتھ بھرپور حوصلہ افزائی کی اور مضمون لکھنے کا وعدہ کیا. پرویز شاہدی کی شاعری کا مزاج پرویز شاہدی نمبر کے اہم مضامین میں شامل ہے. ڈاکٹر مناظر عاشق ہرگانوی نے فوراً سے پیشتر اپنا مضمون پرویز شاہدی کی اولیات خود کلامی میں مہیا کرایا. اللہ ان کی مغفرت فرمائے. گیا کہ ڈاکٹر سید احمد قادری تو انہوں نے بھیجا پرویز شاہدی کی شاعرانہ عظمت. ابھی میں فہرست پر ہوں, 260 صفحات پر مشتمل ہے یہ دستاویزی نمبر. شرط جینے کی لگا دی مجھے مرنے نہ دیا, یہ ہیں مشتاق احمد نوری. میرے کاموں کے وہ شنسک ہیں, حوصلہ افزائی کرتے ہیں. بیمار تھے تو انہوں نے صاف انکار کر دیا, شاید میں بیمار ہوں, لکھ نہیں سکتا. ہم نے کہا کہ میں آپ سے ڈکٹیشن لوں گا اور ڈکٹیشن لے کر ٹائپ کروں گا, ٹائپ کر کے آپ کو پروف ریڈنگ کے لیے بھی دوں گا اور آپ کو تصحیح کے لیے بھی دوں گا. کہا کہ کر لو گے؟ ہم نے کہا کہ شبہ, بولے نہیں تم کر لو گے. نتیجتاً میں نے ان سے ڈکٹیشن لیا. شرط جینے کی لگا دی مجھے مرنے نہ دیا, بہت اچھا مضمون ہے, پڑھنے لائق. ڈاکٹر ہمایوں اشرف وہ ہمیشہ یہ ادب کو کچھ نہ کچھ دیتے رہتے ہیں, تو انہوں نے اشتراکیت اور پرویز شاہدی پر مضمون لکھا. راشد انور اور راشد ان سے جب میں نے بات کی تو کہا کہ میں ایک دم ضرور سے ضرور لکھوں گا. انہوں نے مجھے پریشان نہیں کیا. پرویز شاہدی کی شاعری عنوان کے تحت لکھا انہوں نے. اور بنارس کی ایک ڈاکٹر نفیس بانو تھی, تو میں نے ان سے کہا کہ آپ لکھیے, تو انہوں نے کہا کہ میرے پاس یہ نہیں ہے, مواد نہیں ہے. ہم نے کہا کہ جس بنارس میں حسن عباس رہتا ہو وہاں مواد کی کمی ہے, بنارس ہندوستان کی لائبریری رچ نہیں ہے. شرمشار ہوئی اور کہا کہ نہیں میں کسی بھی طرح سے مضمون لکھوں گی. تو پرویز شاہدی کی ترقی پسندی اور فنی ہنرمندی یہ مضمون ہے ڈاکٹر نفیس بانو کا. ڈاکٹر اشرف اساری شری نگر کے میرے دوستوں میں تھے, ابھی ابھی ان کا انتقال ہوا ہے, تو ان سے بھی میں نے ایک مضمون لکھوایا پرویز شاہدی کی شاعری. میری کوشش تھی کہ ہندوستان کے کونے کونے سے میں حاصل کروں, اس میں کامیابی ملی مجھے. کمال جعفری صاحب, ان کا کمال یہ ہے کہ بے حد مخلص, مہمان نواز اور کسی کی تعریف کرنے میں فراخ. تو میں نے جب ان سے رابطہ کیا کہ ظفر کمال جعفری بھائی مجھے آپ کا ایک مضمون چاہیے, چونکہ آپ شاعر بھی ہیں مضمون نگار بھی ہیں, تو انہوں نے کہا شاہد جمیل صاحب میں دوں گا, اور انہوں نے فی الفور دے دیا بہت جلد. پرویز شاہدی کا نیا لب و لہجہ. ایک ڈاکٹر تفضیل احمد بغیر تشہیر کے کام کرتے ہیں, بہت ٹھوس کام کرتے ہیں, تو میں نے ان سے بھی لکھوایا انجمن سے آپ کی ایک انجمن لایا ہوں میں. ڈاکٹر مقصود دانش صاحب ناقدینوں میں ان کا بڑا شمار ہوتا ہے, تو میں نے ان کے مضمون پرویز شاہدی کی شاعری میں فنی ادراک کو شامل کیا. ڈاکٹر محسن رضا رضوی تو
تو میں نے ان کا مضمون شامل کیا پرویز شاہدی انفرادیت کے پہلو. تو میں نے ڈاکٹر محمد حامد علی خان صاحب سے غزل کی منفرد آواز مضمون لکھوایا. ڈاکٹر شہاب ظفر اعظمی ابھی بہار میں بڑے متحرک و فعال ہیں. انہوں نے پرویز شاہدی کی نظمیں شعری اور بہت لمبا عنوان رکھا تھا انہوں نے, میں نے لکھوا لیا. میں زیست کا تخلیقی اظہار اور پرویز شاہدی, ڈاکٹر ساجد حسین. ڈاکٹر نسیم اختر کم لکھتے ہیں اچھا لکھتے ہیں. پرویز شاہدی فنکار کیوں ہوئے. پرویز شاہدی کی غزل گوئی ڈاکٹر افتخار احمد صاحب سے لکھوایا. مجھے ایک خواہش تھی کہ کوئی ایسا نام ہو جو غیر مسلم ہو اور وہ مضمون لکھے. تو میری نظر گئی ڈاکٹر فنی بھوشن پر. انہوں نے کہا سر آپ مجھ سے بھی لکھوائیے گا. میں نے کہا کہ مدیر کی آنکھیں نہیں ایکس رے مشین ہوتی ہے, آپ میں بے پناہ صلاحیتیں ہیں, آپ اچھا مضمون لکھ سکتے ہیں. یہ میں نے انہیں توانائی بخشی اور انہوں نے ایک مضمون لکھا پرویز شاہدی مورخین و ناقدین کی نظر میں. ریسرچ اسکالر تھے اس وقت, تو انہوں نے بہت اچھا مضمون لکھا, پڑھنے لائق. پروفیسر شاہدی کی غزلیہ شاعری احمد علی جوہر اس وقت یہ دلی میں تھے. میری یہ کوشش تھی کہ جہاں جہاں مجھے جگنو نظر آئے ان جگنوں سے میں نے اس نمبر کو روشن کرنے کی کوشش کی ہے. ڈاکٹر فرزانہ اسلم یہ میری کلاس فیلو رہ چکی ہیں ہمیں میں, اور اسلم آزاد صاحب کی اہلیہ. انہوں نے لکھا پرویز شاہدی کی شاعری عصری اور طویل ہے. میں نے اسلم آزاد صاحب سے کہا, وہ بیمار چل رہے تھے, انہوں نے کہا شاید میں بہت بیمار ہوں تو حملہ ابو بکر سے لکھوا دیجئے. تو انہوں نے ابو بکر صاحب کو کہا تو انہوں نے لکھ دیا. قابل دید ہے مشاطگی فصل بہار, ڈاکٹر آصف سلیم. تو میں نے کہا کہ میں نئی نسل کو بھی جگہ دینا چاہتا ہوں, اس جگہ کو آپ پر کر سکتے ہیں. ڈاکٹر آصف سلیم صاحب نے پرویز شاہدی اور ان کے اشعار کی معنویت یہ لکھا. ایک اور اسکالر ڈاکٹر محمد عظمت اللہ, انہوں نے اپنا مضمون بھیجا پرویز شاہدی کا مقام و مرتبہ. صفیہ فاطمہ یہ بھی اسکالر تھی. آپ دیکھ رہے ہیں کہ میں نے نئی نسل کو بھی نظر انداز نہیں کیا اور کرنا بھی نہیں چاہیے. مشاط یہ فصل بہار یہ عنوان لگایا اور اس کے تحت جن کو شامل کیا ہے ان کا ذکر میں کر دوں. پرویز شاہدی کی نظم بے چہرگی, اس پر ڈاکٹر کوثر مظہری صاحب بہت فعال ہیں. انہوں نے اپنی مصروفیت کے باوجود پرویز شاہدی کی نظم بے چہرگی پر اپنا مقالہ بھیجا. ڈاکٹر مولا بخش یہ بھی میرے دوستوں میں تھے, ان سے بھی لکھوایا. یہ بھی نہیں رہے, اللہ انہیں بھی مغفرت فرمائے. بڑے پختہ قلمکار تھے. تسلیث حیات قرات کے استعارے میں ان کا مضمون ہے. ایک مضمون ڈاکٹر الماس شیخ نے لکھا ہے تسلیث حیات کے نظم نگار. تنویر علی احمد انہوں نے بھی ایک تجزیہ کیا ہے تسلیث حیات کا تجزیہ. پرویز شاہدی کی رباعیات ڈاکٹر ارشد رضا یہ بھاگلپور کے میرے دوست ہیں اور کم لکھتے ہیں اچھا لکھتے ہیں. نظم تسلیث حیات کا جائزہ یاسمین خاتون یہ بھی اسکالر ہیں, ان سے بھی میں نے حاصل کیا. اگلا عنوان ہے بتائی فن کیا جانو علقمہ شبلی صاحب. بہت شفیق, بہت اچھے, الفاظ گونگے ہو گئے. انہوں نے بہترین نظم دی. سلطان اختر صاحب اللہ ان کی بھی مغفرت فرمائے, اب نہیں رہے. پرویز شاہدی کے نام پروفیسر طلحہ رضوی برق صاحب سے لکھوایا پرویز شاہدی وہ امین سخنوری. پرویز شاہدی ایک
علمی رہنما ڈاکٹر شبیر ابراریوی سے، شاعر حیات پرویز شاہدی پروفیسر راشد طراز صاحب سے، اب وہ بھی نہیں رہے، اللہ ان کی مغفرت فرمائے، میرے دوستوں میں تھے، اس میگزین کی انہوں نے کئی کاپیاں مانگی کہ مجھے چاہیے، میں یہاں دوں گا، میں یونیورسٹی میں لگاؤں گا، تو میں نے دی۔ حسن نواب حسن کی پروگرام جیسا بھی ہو اس پر ایک نظم لکھ لیتے تھے، تاثرات پیش کروں گا میں نے شاعری میں، شاعر کیا، بڑے خوش ہوئے۔ منیر صفی، یہ بھی بہت اچھے شاعر میرے دوست ہیں، غزل بزمین پرویز شاہدی، انہوں نے پرویز شاہدی کی زمین پر ایک غزل لکھ دی۔ احمد مراز، قطعات نظر پرویز شاہدی۔ اگلا عنوان جو میں نے لگایا، ہزار چہرہ آدمی۔ اس عنوان کے تحت اہم شخصیات کے مضامین شامل کیے گئے ہیں۔ پرویز شاہدی، شاعر اور آدمی، ابراہیم ہوش، اشارات، لام احمد اکبر آبادی، پرویز شاہدی، سعید اکبر آبادی، پرویز شاہدی کا شاعرانہ مقام، پروفیسر عبد المغنی۔ پرویز شاہدی، پروفیسر اعجاز افضل صاحب پرویز شاہدی کے دوستوں میں رہے ہیں، ان کا ایک مضمون تھا، نعیم صاحب کی وجہ سے یہ مضمون مجھے ہاتھ لگا، میں نے اسے شامل کیا۔ ترقی پسند شاعروں میں پرویز شاہدی کے لمبا عنوان ہے، پروفیسر وہاب اشرفی صاحب ہیں، پروفیسر شہناز نبی صاحبہ سے بھی میں نے حاصل کیا۔ ان سے کوئی چیز حاصل کر لینا آسان کام نہیں ہے، میں نے کافی لہو جلا کر ان سے پرویز شاہدی کے نظم شیروانی حاصل کیے، بچھڑے کے جو سسک رہا۔ اس عنوان کے تحت میں نے جن کی تخلیقات شائع کی ہیں ان میں ہیں جمیل مظہری صاحب بیاد پرویز شاہدی، رضا نقی واہی پرویز کی یاد میں، حفیظ بنارسی بیاد پرویز شاہدی، بیاد شاعر حیات پرویز شاہدی حسن نعیم صاحب کا ہے، تاریخ قطعات وفات سید حسن سرمد کا ہے، فنکار کیوں ہوئے۔ اس عنوان کے تحت میں نے پرویز شاہدی کی تخلیقات کو پیش کرنے کی کوشش کی ہے، یہ میرا انتخاب ہے اور کوشش کی ہے کہ ان کی بہترین چیزیں آ جائیں تاکہ ریسرچ اسکالروں کو بھٹکنا نہیں پڑے۔ متاع فقیر، دیواچہ رقص حیات، رقص حیات کے دیواچے کو لگ بھگ لوگ استعمال کرتے ہیں، وہ دیواچہ بہت خاص ہے اور کوئی بھی مضمون نگار بغیر اس کے شروع ہی نہیں کرتا ہے۔ نتیجتاً میں نے ایڈٹ کر دیا کہ بہت ہی ریپیٹیشن ہوگا، پڑھنے والوں کو دشواری ہوگی، تو جن لوگوں نے بھی حوالہ دیا اس دیواچے کا تو ہم نے اسے ایڈٹ کیا اور اصل دیواچہ ہی شامل کر دیا۔ پرویز شاہدی شاعر ہی نہیں تھے، نثار بھی تھے، نقاد بھی تھے، تو ان کی ایک تحریر آج کا ادب، دوسری تحریر آج کا تنقیدی ادب، تیسری تحریر بنگلہ ادب میں نئے رجحانات، چوتھی غیر مطبوعہ اور مطبوعہ خطوط جو ان کے تھے، اس میں غیر مطبوعہ بھی تھے تو وہ بھی مل گئے، انہیں بھی شامل کیا۔ اور اس کے بعد پرویز شاہدی کی شعری تخلیقات، نمونہ کلام کے لیے میں نے انتخاب کیا غزلیات پرویز شاہدی کے، منظومات پرویز شاہدی کے، رباعیات پرویز شاہدی کے، انتخاب اشعار، ریسرچ اسکالر کو آسانی ہوگی۔ یہ تمام جتنے بھی اشعار مجھے پسند آئے، کوٹیبل تھے، جن کا ذکر کیا جانا چاہیے تھا، جس میں گہرائی تھی، گہرائی تھی، معنویت تھی، ایسے اشعار جنہیں پڑھنے کے بعد لگے گا آہ واہ سبحان اللہ، دل سے صدا نکلے۔ اس کے بعد میں نے چمن میں ہر طرف بکھری ڈیش ڈیش، اس میں پرویز شاہدی کا دستاویزی اشعریہ ہے، اس میں بھی ادارہ میں نے لکھ دیا جبکہ یہ کام میں نے کیا تھا۔ سربراہ کو اپنے نام کے علاوہ دوسرے کا نام آنکھوں میں کانٹے کی طرح چبھتا ہے۔ اب ہم آپ کو یہ دکھائیں کہ میں نے کیسے کیسے لوگوں سے گرامی نامے وصول کیے تھے۔
गोशे फिराक गोरखपुरी पर। कलीम आजिज साहब, प्रोफेसर अख्तुल वासे, अब्दुल अहद साज, जमील उस्मान, अतीकुर रहमान सफ़ी, नूर शाह, मुश्ताक अहमद नूरी, प्रोफेसर अली अहमद फातमी, अनीस रफ़ी, मासूम मुरादाबादी, मेहदी प्रताप गढ़ी, बानो सरताज, डॉक्टर अशरफ जहाँ, मुख्तार टोनकी, मोहम्मद मतीन नदवी मध्य प्रदेश, डॉक्टर असद वशारी श्रीनगर, वशी सईद श्रीनगर, प्रोफेसर अब्दुल समद पटना, इखलाक अहमद, ये साबिक डायरेक्टर हमारे रह चुके हैं, सैफी शरोजी मध्य प्रदेश, राशिद जमाल फारूकी उत्तराखंड, प्रोफेसर हबीब जफर बेगूसराय, प्रोफेसर कमर जहाँ भागलपुर, डॉक्टर मनाजिर आशिक हकानी भागलपुर, प्रोफेसर मंजर एजाद पटना, फारूक राहिब मोतिहारी, वसीम हैदर हाशमी बनारस, डॉक्टर महबूब इकबाल बिहार यूनिवर्सिटी, अनवारुल हसन वस्ती वैशाली, डॉक्टर मोहम्मद मुजाहिर उलग पटना, प्रोफेसर सैयद हसन अब्बास। इतने लोगों के मैंने तासुरात हासिल किए थे। है नस्मनामा की तस्वीर, इसमें इश्तियाक यूसुफ साहब का बड़ा रोल है, वो उनके भांजे हैं। ये उनके जो तस्वीर हैं, इसमें बहुत सारी तस्वीर जो हैं उनकी बहन ने दी। अब वो इस दुनिया में नहीं है, अल्लाह मग़फ़िरत फरमाए उनकी भी। इश्तियाक यूसुफ साहब की माँ थी, इश्तियाक यूसुफ ने उनसे बहुत सारी चीज़ें ली अपनी अम्मा से। तस्वीरों से मैंने सजाने की कोशिश की ताकि परवेज़ शाहिदी को हर रंग में देखा जा सके। और इस नंबर को आप ख़ास तौर पर देखिए, मैं और नज़दीक कर रहा हूँ कि आप इसे देखिए। परवेज़ शाहिदी का अपनी वालदा के नाम प्रेसिडेंसी जेल कोलकाता से लिखा हुआ एक सेंसर शुदा नादिर ख़त। ये देखिए जेल वालों ने सेंसर जो लगाया वहाँ दस्तावेजी हैसियत है, तहरीर है, वो परवेज़ शाहिदी के है। ये नमूना है, तहरीर भी आप इसे कह सकते हैं। आप देख रहे हैं, तो ये खाका का सफ़ा है। हमने बेगम परवेज़ शाहिदी से मुलाकात की। मसाहबत बड़ी चीज़ है। असलम जावेदा साहब मंजूर नज़र थे नए डायरेक्टर के, तो कहा डायरेक्टर साहब ने कि इनका भी तो कुछ शामिल होना चाहिए, तो मेरे मजमून पर इनका नाम डाल दिया गया। एक यादगार तस्वीर है। परवेज़ साहिबा की भी एक तहरीर इसमें आप देख सकते हैं बॉक्स में। ये पढ़ने लायक है, दिखाने से बात नहीं बनेगी। ये प्रोफेसर कलीम आजिज साहब का सफ़ा है, इस रफ़ी साहब का मजमून है, अख्तर जावेद साहब का ये मजमून है। ये समीना का अंग्रेज़ी में लिखा हुआ ख़त का तर्जुमा, जिसे नईम साहब ने उर्दू जामा पहनाया। मोहतरम अली मुल्ला अली साहब का मजमून है। प्रोफेसर हसन अब्बास साहब का मजमून है। मेरा चेहरा न देखें, आप मजमून को कम से कम देखें, इसके सफाई सुथराई को देखें, इसके एडिटिंग के हुनर को देखें। ये कलर पेज में छपा है, इसको देखें। यह है प्रोफेसर अली अहमद फातमी साहब, उनका ये मजमून है। प्रोफेसर एहसान अशरफ साहब, इमार कुद्दूस जावेद साहब ने तस्वीर नहीं भेजी, काज़मी साहब गया वाले। रिसर्च वर्क है, ये बहुत कम लिखते हैं लेकिन अदब में इजाफा करते हैं। कमर जहाँ साहबा का मजमून है। प्रोफेसर मंजर एजाज साहब का मजमून है। ये प्रोफेसर जफ़र हबीब साहब का मजमून है। प्रोफेसर तौकीर आलम साहब का मजमून है। अबू ज़र हाशमी साहब का मजमून है। ये मनाजिर आशिक साहब हैं। ये हैं डॉक्टर सैयद अहमद कादरी साहब। आप जनाब मुश्ताक अहमद नूरी हैं। हुमायूं अशरफ साहब हैं। ये अलीगढ़ वाले राशिद अनवर राशिद साहब हैं। डॉक्टर नफीस बानो साहबा हैं। डॉक्टर अशरफ अशारी साहब श्रीनगर वाले। कमाल जाफरी साहब जो दिल्ली में जा बसे थे। ये हैं डॉक्टर तफजील अहमद वाले मकसूद दानिश साहब हैं। डॉक्टर मोहसिन रजा रिजवी साहब हैं। हामिद अली ख़ान, आप जफ़र आज़मी साहब, डॉक्टर साजिद हुसैन साहब दिल्ली वाले हैं। अख्तर साहब हैं। ये डॉक्टर इफ्तिखार अहमद कलकत्ता। डॉक्टर मणिभूषण हैं। ये हैं अहमद अली जौहर साहब, रजाना असलम, अबू बकर रिजवी साहब, डॉक्टर महबूब इकबाल साहब,
डॉक्टर आसिफ सलीम साहब, डॉक्टर अजमतुल्ला साहब हैं, सफ़िया फातमी हैं, कौसर मजहरी साहब, मौला बख्श साहब, डॉक्टर अलमास शेख कलकत्ता के, वीर अली अहमद, ये अरशद रजा भागलपुर वाले, मीन मुजफ्फरपुर की। इसमें आप अलकमा शिवली, सुल्तान अख्तर और तलहा रिजवी बर्क। ये कलकत्ता के डॉक्टर शब्बीर अहमद हैं और राशिद तर्राज और हसन नवाब हसन, मुनीर सैफी और अहमद मिराज। अब ये देखिए इब्राहिम होश साहब कलकत्ता वाले का बहुत अच्छा मजमून है। गुलाम अकबर इलाहाबादी साहब का है, ये मजमून भी काफ़ी तवील है। सईद अहमद अकबराबादी साहब का मजमून है ये। प्रोफेसर अब्दुल मुगनी मरहूम साहब का एक मजमून है। ये एजाज अफजल कोलकाता, उनके हमअसर का मजमून है। ये हैं प्रोफेसर वहाब अशरफी साहब, हैं प्रोफेसर शहनाज नवी, जमील मजहरी और रज़ा नकी वाही, हफीज़ बनारसी, हसन नईम, सैयद हसन सरमद। ये तीन ये दो सफ़ात में ये तीनों का आप देख सकते हैं। परवेज़ शाहजी साहब का दीवाचा, जिसे मैंने मुकम्मल तौर पर शाये कर दिया, ये मजमून है परवेज़ शाहजी साहब का। पढ़ने से ताल्लुक़ रखता है। एक शायर जब नस्ल निगारी करता है तो कैसा करता है और अदब के बारे में उसके क्या नज़रियात हैं। ये दूसरा मजमून, ये तीसरा मजमून बंगला अदब पर। यह है परवेज़ शाहजी के खतूत, गैर मतबूआ खतूत प्रोफेसर हसन अब्बाद BHU के शुक्रिया के साथ। मैंने सहाफ़ती बददियानती नहीं की है, जहाँ से हासिल किया उसका हवाला भी दिया है, तो मैंने उनके नाम के साथ इसे शाये किया। मैं परवेज़ शाहजी के कई खतूत हैं। खतूत में एक बेगम के नाम भी है जो गैर मतबूआ है। छोटी बहन कुबरा खातून उर्फ कुब्बन के नाम, ये भी आप देखिए, अपनी बहन के नाम भी जो उन्होंने लिखा है। ये सब खतूत मैंने शाये किए, गज़लों से इंतखाब किया है। और उन्होंने एक यादगार है रक़्स-ए हयात में, ये नज़्म जो है अपने भाई और फिर बहन की शादी की खबर पाकर उन्होंने एक नज़्म कही थी, वो है अपनी शादी की 10वीं सालगिरह पर। मैंने उसे भी शामिल किया है। ये भी एक अजूबा है, इसको पहले आप देख लीजिए तब मैं पढ़ के बता दूँ। कागज़ी रुमाल पर शायर ये तहनीती नज़्म मारूफ शायर उवैस अहमद दवा की शादी की तकरीब में तकसीम की गई थी। ये नायाब नुस्खा मशहूर शायर अता आबदी ने इनायत किया, जिसे शुक्रिया के साथ शाये किया जा रहा है। ये बहुत अहम सफ़ा है। इसमें परवेज़ शाहजी पर जो नंबर निकले या जिन रिसालों ने कुछ गोशा निकाला, उसकी जानकारी मैंने दी है ताकि रिसर्च स्कॉलर को भटकना नहीं पड़े। अब इसे मैं पढ़ देता हूँ। माहनामा मर्रीख पटना ने निकाला परवेज़ शाहजी नंबर। परवेज़ शाहजी नंबर माहनामा ज़बान और अदब पटना ने निकाला। गोशे परवेज़ शाहजी रिसाला परवाज़ कोलकाता। परवेज़ शाहजी नंबर माहनामा सुहैल गया। प्रोफेसर परवेज़ शाहजी का एक मुताला मरतब प्रोफेसर शकीब अयाज पाजियात परवेज़ शाहजी मरतब डॉक्टर रईस अनवर परवेज़ शाहजी मुसन्निफ़ अलीमुल्ला हाली मज़ामीन परवेज़ शाहजी मरतब फजीलत परवेज़ शाहजी मरतब आलम खुर्शीद परवेज़ शाहजी मरतब अबूज़र हाशमी अहद साज परवेज़ शाहजी मरतब शाहिद इकबाल परवेज़ शाहजी हयात व खिदमत डॉक्टर अब्दुल मन्नान। ये भी बहुत ही मैंने काम का सफ़ा है जो मर्रीख फहरिस्त हासिल कर ली, ताकि ये पता चले कि मर्रीख ने मज़ामीन को शामिल किया। और ये ज़बान व अदब ने जो निकाला, तो मैं ये इसकी कॉपी मिल नहीं रही थी, इसे भी मैंने खुदावस लाइब्रेरी से हासिल करके इसकी फहरिस्त डाल दी, ताकि रिसर्च स्कॉलर को पता चले कि परवेज़ शाहजी नंबर माहनामा सुहैल गया, इसकी भी फहरिस्त मैंने डाली है, ताकि परवेज़ शाहजी पर मरतब तसनीफ़ शुदा किताबें, जो किताबें मरतब हैं या उस पर लिखी गई हैं, उन किताबों का मैंने जिक्र कर दिया है। मैं बता देता हूँ। परवेज़ शाहजी एक मुताला मरतब प्रोफेसर शकीब अयाज सन 1972 सफ़ा 22। नाशिर मोहम्मद
नासिर महफिल अदब ओरिएंटल कॉलेज पटना। बाजियाब परवेज शादी मरतब डॉक्टर रईस अनवर सन 1990 सफ़ात 216 नासिर रईस अनवर। परवेज शादी मुसन्निफ़ अलीमुल्लाह अली सन 2000 सफ़ात 92 नासिर साहित्य अकादमी। मज़ामीन परवेज शादी मरतब फजीलत परवेज़ सन 2003 कीमत 60 रुपये नासिर मगरबी बंगाल। परवेज शादी मरतब अबूजर हाशमी सन 2009 सफ़ात 80 नासिर मगरबी बंगाल। परवेज शादी मरतब आलम खुर्शी सन 2007 सफ़ात 80 नासिर बिहार उर्दू अकादमी। अहदसाज फनकार परवेज शादी मरतब शाहिद इकबाल सन 7 दिसंबर 2011 सफ़ात 240 नासिर अजहा पब्लिकेशन कलकत्ता। परवेज शादी या तो खिदमात मुसन्निफ़ डॉक्टर अब्दुल मन्नान कीमत 60 रुपये सफ़ात 192। तो दोस्तों इस पर मैंने आपने तफसीली बात कर ली। अब उस अलमिया का मैं जिक्र कर दूं क्योंकि इस नंबर के साथ मुझे जो दर्द और दगा मिला वो आस्तीन के सांप से। असलम जावेदा के नाम से मशहूर हैं लेकिन मोहम्मद असलम उर्दू अनुवादक हैं। ये बाहर कहीं भटक रहे थे ज़िला में, इन्हें मैंने पटना लाया, उर्दू डायरेक्टरेट में अपने साथ रखा। इनकी एक आदत बुरी ये है कि ये किसी भी काम को अपने नाम कर लेने में इनको शर्म नहीं आती। 2014 दिसंबर इसका आखिरी था, ये 2 शुमारा मुश्तरका था। प्रेस में ये रिसाला जा चुका था। मेरा ये प्रोग्राम था कि मैं इसे 300 साढ़े 300 सफ़ात पर ले जाऊं। तो मैंने अजय कुमार द्विवेदी जी से कहा कि सर ये सारी मेहनत मैंने आपके नाम की है, आपका ट्रांसफ़र होने वाला है, ये संभावना है। चूँकि वो कैबिनेट डिपार्टमेंट में थे, उन्हें पता था। बोला हाँ वो करीब ही आ रहा है। तो हम लगा कि ये शुमारा आपके नाम जाना चाहिए, तो मैं इसे भेज देता हूँ प्रेस में। तो उन्होंने कहा ठीक है भेज दीजिए। तो ये शुमारा चला गया प्रेस में। इम्तियाज़ अहमद करीमी साहब जनवरी में ज्वाइन किए। इनके मसाहिब बन गए असलम जावेदा साहब। इन्होंने कहा कि अगर इस शुमारे में इस नंबर में आपका नाम शामिल हो जाए तो आप अदब में अमर हो जाएंगे। कि हम होंगे तो उन्होंने रास्ता बताया कि आप डायरेक्टर हो गए हैं, अब आप जो है द्विवेदी जी की जगह आपका नाम जाएगा। तो उन्होंने बुला के कहा कि द्विवेदी जी का नाम हटाइए और मेरा नाम डालिए। अगला शुमारा जो जनवरी था मार्च होगा उसमें आप डायरेक्टर की हैसियत से मुदीर इंतज़ामी रहेंगे। खामोश हो गए कि बात तो सही है कि वो आए हैं जनवरी में, ये मामला दिसंबर का है, वो प्रेस में जा चुका है। तब इस आदमी ने डिवीज़न वाला काम किया, बताया कि सर पैसा तो आप ही ना पेमेंट करेंगे, प्रेस वाले को आप नोटिस कीजिए कि जो आपको भेजा गया है उसको आप तत्काल रोकिए और वो मसौदा लेकर आइए मेरे पास, मैं उसे देखूंगा। क्योंकि पहले के डायरेक्टर उर्दू नहीं थे। बिजनेसमैन बड़ा डरपोक होता है। दवा हुआ मेरे पास आया कि ऐसा ऐसा हमको लेटर मिला है। मतलब लेटर गया, मैं मुझे मालूम है। उन्होंने मुझे बहुत कहा कि आप मंगाइए। मतलब नहीं, जो जा चुका है उसे रद्द नहीं किया जा सकता है। जनवरी का जो शुमार आएगा अब वो आपके नाम से जाएगा। तो इस नौजवान ने क्या किया, कहा कि सर आप मंगा लीजिए और हम आपको रास्ता बता देते हैं। तो ला के दे दिया उनको। प्रेस संजय नाम का आदमी था, ला के दे दिया कि शाहिद साहब हमको तो पेमेंट चाहिए 3 लाख 4 लाख रुपया, मेरा डूब जाएगा। तो बोले हैं हमको कि हम पेमेंट नहीं देंगे तुमको, बर्बाद हो जाओगे तुम। मोहम्मद असलम ने डायरेक्टर को समझाया जुलाई 2014 के 2 मुश्तरका शुमारे को अगर आप 3 बना देंगे तो जुलाई 2014 ता मार्च 2015 हो जाएगा। तब आपको इसे एडिट करने का जवाब भी मिल जाएगा और मैं शाहिद साहब के पड़ों को कतर दूंगा। 2 सफ़े का मेरा अदारिया 1 सफ़े का हो गया। मेरे मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी को हटा दिया गया और बैक कवर पर मेरी जगह जनाब इम्तियाज़ अहमद करीमी का नाम डाला गया और इनाम में कलकत्ते के सफ़र की रुदात पर मुसाहिब आला मोहम्मद असलम मुस्कुराते हुए नजर आए। सारी चीज़ें जो हैं मोहसिन कुश असलम जावेदा के नाम से जो मोहम्मद असलम अनुवादक है उसने किया। द्विवेदी जी ने कहा कि देखिए शाहिद साहब मैं उसका सीनियर हूँ
उसकी चमड़ी नाखून से हम खींच लेंगे करीमी का। मैं संस्कारी हूँ, मैं उतना नीचे नहीं उतर सकता। हटाने दीजिए, मेरा हटा रहा है तो हटाने दीजिए, जो कर रहा है करने दीजिए शाहिद साहब, इसलिए कि अब वो आपका डायरेक्टर है, वो आपको हानि पहुंचा देगा। फिर मुस्कुराते हुए उन्होंने मुझे याद दिलाया था कि इसी अनुवादक का अवधि विस्तार आपने मुझसे कराया था। ये तो ब्रूटस निकला। मुदीर की हैसियत से तो मुझे हटा नहीं सकते थे। नंबर ने जो मुझे शोहरत दी, ये सारी शोहरत अल्लाह के सबब मिली। और ये जलील और रुसवा हुआ। सब लोग कहते थे कि शाहिद साहब ने निकाला, करीमी तो घुस गया है, जावेदा भी घुस गया, कुरैशी भी घुस गया। ये लोग रुसवा नहीं होते हैं। मैं रिटायर्ड हो गया हूँ। करीमी साहब ने क्या किया मेरे लिए? मेरा परमिशन नहीं दिया, मैंने नहीं लिया परमिशन। मेरा पेंशन में कई हजार का नुकसान है, लेकिन मैंने समझौता नहीं किया यजीदों से। मैं सिस्टम का हिस्सा नहीं बना। नतीजा कि मेरा पेंशन 2 साल के बाद जारी किया इसी करीमी ने। दोस्तों, मैंने सोचा कि इतना कीमती दस्तावेज नंबर को मैं अपने YouTube पर डालूं ताकि आप जानें और रिसर्च स्कॉलर को इसका फ़ायदा हो, वो देखे कि ये कैसा नंबर है। और मैंने कोशिश की है, तमाम लाइब्रेरीज को भेजा है। पटना वाले खुदावंद लाइब्रेरी, उर्दू लाइब्रेरी से हासिल कर सकते हैं। बहुत सारे जो बड़े बड़े अदबा हैं, शोरा हैं, उनसे हासिल कर सकते हैं। मुफ्त का माल था, सब लोगों ने लूटा है। असलम जावेदा 100 कॉपी अपने घर ले गए, करीमी साहब 200 कॉपी ले गए। नाम इन लोगों का था। अल्लाह बड़ा मुनसफ है। आज मैं अदब में एक एक कदम आगे बढ़ा रहा हूँ और ये लोग ओहदे के साथ ज़िंदा रहते हैं। मैं अपने काम को ईमानदारी से करता हूँ। सबसे अहम बात पर मैं अपनी बात ख़त्म करता हूँ कि वक्त थर्ड एम्पायर होता है, वो बहुत सोच समझ कर फैसला लेता है। ये शाहिदी नंबर तफसीली गुफ्तगू के लिए माज़रत। आपको जहाँ तक देखना है वहीं तक देखें। मेरी बात अगर बुरी लगे तो बुरी लगने वाली बात को बुरी लगनी भी चाहिए। मैं आप तमाम लोगों का शुक्रिया अदा करता हूँ। खुदा हाफिज़।